डिस्कवर दी वर्ल्ड के मुअज़्ज़ज़ दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन इकराम, अल्लाह ताला ने इंसान को पैदा फरमाकर जहां इसे नेकी के कामों में ढेरों नेमतों, रहमतों और आसानियों से नवाजा है, वहीं इसकी आजमाइश के लिए भी कई ऐसी चीज़ों को तख्लीक फरमाया जिसके ज़रिए वो अपने बंदों का इम्तिहान लेकर इन्हें पाक साफ कर सके। इसी बारे में कुरान मजीद फुरकान हमीद में इरशाद बारी ताला है, और इसलिए कि अल्लाह ताला को तुम्हारे सीनों के अंदर की चीज का आजमाना और जो कुछ तुम्हारे दिलों में है इसका पाक करना मकसूद था, और अल्लाह ताला दिलों के भेद जानने वाला है। दोस्तों, इन्हीं आजमाइश में से एक इब्लीस की तख्लीक है जिसके जरिए अल्लाह ताला अपने प्यारों को आजमा रहा है, और ये ऐसी आजमाइश है जो नहायत सख्त होने के साथ साथ हमेशा इंसान के साथ रहने वाली है, क्योंकि अल्लाह ताला ने इब्लीस को एक मुकर्रर वक्त तक मोहलत दे रखी है। तो जिसने इसकी बात मान ली, इसने खुद को गुमराह करने के साथ साथ अल्लाह ताला की भी नाफरमानी की, क्योंकि बारगाह इलाही से धुतकारे जाने के बाद इब्लीस ने यह अहद किया था कि वो ये काम करेगा। इसी ज़िमन में कुरान मजीद फुरकान हमीद सूरत बकरा आयत नंबर 36 में इरशाद होता है, और जब हमने फरिश्तों से कहा कि आदम को सजदा करो तो सबने सजदा किया इब्लीस के सिवा। इसने इनकार किया और तकब्बुर किया और काफिरों में से हो गया। इसी तरह सूरत अल आराफ में इरशाद होता है, तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि तू आसमान से उतर जा, तुझे कोई हक हासिल नहीं कि तू आसमान में रहकर तकब्बुर करे, तू निकल जा, बेशक तू जलीलों में से है। इसने कहा कि मुझे क़यामत के दिन तक मोहलत दीजिए। अल्लाह ने फरमाया तुझे मोहलत दी गई। इब्लीस ने कहा कि इसके सबब कि आपने मुझे गुमराह किया, मैं कसम खाता हूँ कि मैं इनके लिए आपकी सीधी राह में बैठूंगा, फिर इन पर हमला करूंगा, इनके आगे, इनके पीछे और इनकी दाईं जानिब से भी और इनकी बाईं जानिब से भी, और आप इनमें से अक्सर को शुक्रगुजार नहीं पाएंगे। अल्लाह ताला ने फरमाया कि यहाँ से ज़लीलो ख्वार होकर निकल जा, इनमें से जो शख्स तेरा कहा मानेगा मैं जरूर तुम सबसे जहन्नुम भरूंगा। नाज़रीन मोहतरम, इन आयात से ये मालूम होता है कि अल्लाह ताला ने इब्लीस को एक मुकर्रर वक्त तक मोहलत दे रखी है, जिसका इल्म अल्लाह ताला के सिवा किसी को नहीं है। इब्लीस ने अल्लाह ताला से क़यामत तक के लिए मोहलत तलब की थी, जो कि इस बात की दलील है कि इब्लीस आज भी जिंदा है और अभी तक ज़मीन में फसाद बर्पा करने में मसरूफ़ अमल है और लोगों को अल्लाह की राह से भटका रहा है, जिससे अक्सर लोगों के जहनों में यह सवाल उभरता है कि आखिर ये इब्लीस कहाँ रहकर फितना फसाद बर्पा कर रहा है। तो इसकी रिहाइश के बारे में हदीस मुबारका में इरशाद होता है कि बेशक इब्लीस का अर्श पानी पर है और वो अपने लश्कर की फौजें रवाना करता है जो लोगों में फितना डालते हैं, और इसके यहाँ सबसे बड़ा वो है जो सबसे ज्यादा फितना डाले, जबकि इसकी फौजों में जो तमाम फितना फसाद की खबरें इस तक पहुंचाते हैं, इसमें जिन्नात का अमल दखल होता है। यानी जिन्नात इस बड़े शैतान तक तमाम किस्म की खबरें पहुंचाते हैं, जबकि ये जिन्नात इंसानों की एक बड़ी तंजीम जिसे इल्यूमिनाटी कहा जाता है, इसमें से कुछ मेंबर्स को अपने चेले मुकर्रर करके इनसे लोगों को बहकाने और फसाद डलवाने का काम लेते हैं। इस तंजीम का तरीकाकार इस कदर खुफिया होता है कि इसके बारे में मालूमात लेना तकरीबन नामुमकिन होता है। लिहाजा जिन्नात की तरफ से की गई मंसूबाबंदी इस कदर गैर मामूली तौर पर खुफिया और इंतहाई राजदारी में रखी जाती है कि इनके अराकीन के अलावा किसी और को इसकी हवा तक नहीं लगने दी जाती। और जो मेंबर जिन्नात मुकर्रर करते हैं वो लोगों के सामने एक दूसरे से खुफिया कोड्स में बातचीत करते हैं, और वो एक दूसरे को अपने खुफिया इशारों और अल्फाज के जरिए पहचान जाते हैं। यहाँ तक कि ये दुनिया के किसी भी हिस्से में चले जाएं, एक दूसरे को बआसानी शनाख्त कर लेते हैं। जबकि सोशल इज्तिमात, जलसों या तकरीबात में मुख्तलिफ मुल्कों में भी ये एक दूसरे को बगैर किसी दुश्वारी के और बगैर कोई लफ्ज़ मुंह से निकाले सिर्फ अपने हाथ या जिस्म के खुफिया इशारों की जुबान से पहचान जाते हैं। मिसाल के तौर पर इनका आम इशारा मुसल्लस का निशान है, जिसे एक आंख कहा जाता है। अगर किसी अजनबी माहौल में कोई फ्रीमेसन या इल्यूमिनाटी ये मालूम करना चाहे कि वहाँ इसकी बरादरी के और कितने अफराद मौजूद हैं, तो वो सिर्फ अपने कोड या वास्कट के बटनों के दरमियान हाथ रखकर एक तरफ अपनी उंगलियों से मुसल्लस बनाएगा, तो इसकी बरादरी के तमाम अराकीन जो इस जगह मौजूद होंगे इसे फौरन शनाख्त कर लेंगे। जबकि शैतान के चेलों में मौजूद जिन्नात आमतौर पर इस तंजीम को दो तरीकों से लेकर चलते हैं। एक तो यह है कि दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक के पावरफुल लोगों को खरीद लिया जाए या इन लोगों को पावर में लाया जाए जो इनके लिए काम करते हों। एक अंदाजे के मुताबिक दुनिया के तकरीबन 70% कायदीन जो अपने अपने ममालिक में ताकत के पहाड़ समझे जाते हैं, वो इन्हीं के खुफिया एजेंडों पर काम कर रहे हैं। इनका दूसरा तरीका एग्रीमेंट कहलाता है।
یہ ایگریمنٹ الومیناٹی اور ان لوگوں کے درمیان ہوتا ہے جو مختلف ممالک میں میڈیا یا مختلف شعبوں میں ناکام ہوئے ہوتے ہیں، یا وہ لوگ جو بے تحاشا پیسہ، کامیابی اور نام بنانا چاہتے ہیں، چاہے کسی بھی قیمت پر۔ ایگریمنٹ کے ذریعے ان لوگوں کو زندگی کے مختلف شعبوں میں ترقی دلوائی جاتی ہے، ان کو خوب مشہور کر دیا جاتا ہے، اور پھر ان کے ذریعے انہی کے مذاہب کے لوگوں کی اپنے پلان کے عین مطابق مائنڈ پروگرامنگ یا ذہن سازی کی جاتی ہے تاکہ اپنے اہداف کو بآسانی حاصل کیا جا سکے۔ ان کا حتمی مقصد دنیا کے اندر ون ورلڈ آرڈر یا ایک ہی نظام حکومت قائم کرنا ہے، جس کے ذریعے یہ دنیا کے تمام مذاہب کو ختم کر کے اپنی حکومت قائم کرنا چاہتے ہیں۔ ایک اندازے کے مطابق کہا جاتا ہے کہ دنیا کی 1% آبادی الومیناٹی ہے، اور یہ اس قدر امیر ہیں کہ پوری دنیا کے مالی معاملات انہی کے کنٹرول میں ہیں۔ ان لوگوں کو اس طرح استعمال کیا جاتا ہے کہ انہیں پتہ بھی نہیں چلتا کہ کس مقصد کے تحت ان سے کام لیا جا رہا ہے۔ مشہور یہ کیا جاتا ہے کہ یہ سماجی اور تفریحی کلب ہے، اور اس کے ممبر آپس میں ایک دوسرے کی بے انتہا مدد اور خیال کرتے ہیں، اور یہ بات بذات خود کسی تنظیم کا ممبر بننے کے لیے اپنے اندر بڑی کشش رکھتی ہے، خاص طور پر جب بادشاہ، راجے، مہاراجے اور ملک کے بڑے بڑے عہدوں پر فائز لوگ اس کے رکن ہوں، کیونکہ معاشرے کے یہی لوگ اپنے اپنے ملکوں کے اہم رازوں سے واقف ہوتے ہیں۔ الومیناٹی ممبرز کو شراب کے استعمال کی طرف خاص طور پر مائل کیا جاتا ہے، کیونکہ نشے کی حالت میں بے تکلفی پیدا کر کے راز اگلوائے جا سکتے ہیں۔ مختلف قسم کے ٹیسٹ کے بعد جب کسی شخص کو جنات اپنا مستقل ممبر بنانا چاہتے ہیں تو کسی شیطان ہمزاد کو اس کا تابع کر دیا جاتا ہے۔ ہمزاد کو تابع کرتے وقت صرف یہی ایک کام اس کے سپرد کیا جاتا ہے کہ وہ اس نئے رکن کی نگرانی کے لیے ہر وقت اس پر مسلط رہے تاکہ وہ اس تنظیم کا کوئی راز افشا نہ کر پائے۔ فری میسن یا الومیناٹی تاحیات اس شیطان سے نجات حاصل نہیں کر سکتا، چاہے وہ جتنا بھی کہے کہ اب وہ فری میسن نہیں ہے۔ شیطان الومیناٹی گروہ کے ذریعے اپنے نظریات کو فروغ دینے کی کوشش کر رہا ہے اور مختلف ہتھ کنڈے استعمال کرتے ہوئے لوگوں کو اپنی عبادت کی طرف مائل کر رہا ہے۔ چنانچہ اس تنظیم کے مقاصد کا مشاہدہ کیا جائے تو ایک حیرت انگیز سیاسی پیش گوئی 1920 کی دہائی میں کمیونسٹ روس کی حکومت کے ایک اہم رکن نے کی تھی۔ اس نے کہا تھا کہ سب سے پہلے ہم مشرقی یورپ کو قابو کریں گے، اس کے بعد ایشیا کی عوام، اور پھر ہم امریکہ کو اس طرح گھیرے میں لیں گے جو کہ سرمایہ داری کا آخری قلعہ ہوگا، اور ہمیں اس پر حملہ نہیں کرنا ہوگا بلکہ وہ ایک بہت ہی زیادہ پکے ہوئے پھل کی طرح خود ہی ہمارے ہاتھوں میں گر جائے گا۔ اسی پیشن گوئی کو مد نظر رکھتے ہوئے آج ہم دیکھ سکتے ہیں کہ آج کا ترقی یافتہ اور قابل رشک سمجھا جانے والا امریکی معاشرہ اسی تنظیم کے ذریعے مسخ کر دیا گیا ہے، جس کی وجہ سے اسے اپنی سوچ، اپنا اختیار میسر نہ ہونے کے باعث اس کے نظام کو کھوکھلا کر دیا گیا ہے۔ لہٰذا ناظرین اکرام، جو کچھ بھی ہم دیکھ رہے ہیں وہ قومی سطح پر ہو رہا ہو یا بین الاقوامی سطح پر، وہ سب اس بڑے الومیناٹی منصوبے کا حصہ ہے۔ جبکہ یورپ کی معیشت کو پوری طرح اپنی گرفت میں لینے کے بعد الومیناٹی دجالیوں نے اس بات کا منصوبہ بنانا شروع کر دیا ہے کہ دنیا کو اپنا غلام بنانے کے لیے اپنے دائرہ کار کو پوری دنیا میں پھیلا دیا جائے۔ چند دہائیوں کے بعد آپ دیکھیں گے کہ اس مقصد کے حصول کے لیے پوری دنیا میں ایک جنگوں کا سلسلہ چھیڑا جائے گا، جس کی مدد سے پرانے عالمی نظام کا خاتمہ کر کے نیو ورلڈ آرڈر قائم کیا جائے گا۔ ناظرین محترم، بلا شبہ فری میسن اور الومیناٹی ایک ہی سکے کے دو رخ ہیں۔ گویا یہودیت کی تمام شاخیں واضح طور پر شیطان کے پیروکار بن کر شیطان کے سب سے بڑے اعلی کار دجال کے لیے کام کر رہی ہیں، تاکہ لوگوں کو دھوکہ اور فریب کے ذریعے راہ حق سے ہٹا کر دجال کی راہیں ہموار کی جا سکیں۔ لیکن دوستو، اگر اسلامی روایات کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لیا جائے اور کلی طور پر دین اسلام کی ہدایات کے مطابق زندگی بسر کی جائے تو یہ شیطانی حربے کسی کا کچھ نہیں بگاڑ سکتے۔ اور آخر میں دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم سب کو اسلامی تعلیمات کو زیادہ سے زیادہ سمجھ کر ان شیطانی فتنوں سے محفوظ رہنے میں ہماری مدد فرمائے، آمین ثم آمین۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں اسے لائک کریں اور اسے دوسرے دوستوں کے ساتھ شیئر کرنے میں ہمارا ساتھ دیں۔ ہم کل انشاءاللہ دوبارہ حاضر ہوں گے ایک اور اچھے سے ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیجیے گا۔ اپنا دوستوں، رشتہ داروں اور گرد و نواح کے تمام لوگوں کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔